ईरानी सुप्रीम लीडर ने ट्रंप के दस्तखत को बेवक़्त और बेकार करार दे दिया। मुश्तबा ख़ामनई का दो टोक पैगाम, कहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी से फिर साबित हुआ अमरीका काबिल भरोसा नहीं। अमरीकी सदर के दस्तखत शुदा मफाहमती मुआहदे की कोई हैसियत नहीं। अमरीका का असल चेहरा एक बार फिर दुनिया के सामने बेनकाब हो गया। ईरानी कौम के पास अमरीकी दुश्मन के लिए नाकाबिल फरामोश सबक मौजूद है। अगर अमरीका जंग भड़काना चाहता है तो उसे मज़ीद भारी कीमत और रसवाई का सामना करना होगा। अमरीका एक मुजरिम और मकार दुश्मन है। मज़ाहमती महाज और ईरानी अवाम हर जारहियत का जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। दुश्मन को ईरानी कौम में कमज़ोरी या इंतशार का तासुर नहीं मिलना चाहिए। ईरानी अवाम और हुकाम इख्तलाफात और तकसीम से गुरेज करें। ईरानी अवाम अपनी हुकूमत पर एतमाद रखें। कौमी इत्तेहाद और हम आहंगी मौजूदा हालात में सबसे अहम ज़रूरत है। खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम तबक़ात को मुत्तहिद रहना होगा। ईरान पर अमरीकी हमले, सफारती कोशिशें खटाई में पड़ गईं। ईरान ने मफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद मुअत्तल कर दिया। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीब आबादी कहते हैं अमरीका के साथ जंग बंदी और मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त के तहत तय पाने वाले वादों को मुअत्तल कर दिया। अमरीका ने मफाहमती याददाश्त के फ्रेमवर्क के तहत किए गए तमाम वादों की खिलाफ वर्जी की। हमने भी अपने वादे मुअत्तल कर दिए हैं। हम उन पर अमल दरामद नहीं कर रहे हैं और अपने मुल्क के दिफा पर तवज्जो मरकूज़ किए हुए हैं। ईरान के जवाबी हमले, अमरीका का भारी जानी नुकसान। उर्दन में ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमले, 2 अमरीकी फ़ौजी हलाक। अमरीकी सेंट्रल कमांड की तस्दीक, कहा हमले में 1 अमरीकी फ़ौजी लापता है। 4 ज़ख्मी फ़ौजियों को उर्दन के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हलाक अमरीकी एहलकारों की शनाख्त अहल खाना को इत्तला देने तक ज़ाहिर नहीं की जाएगी। अमरीका का ईरान के खिलाफ नॉन स्टॉप जंगी जुनून, मुसलसल 7वें रोज़ बारूद की बरसात। हुर्मुज़गान, खुरमाबाद, यज़्द, सिरक, बंदर अब्बास, जासिर कुशन पर मिसाइल हमले। हुर्मुज़गान में अमरीकी हमले में 3 अफराद शहीद, 8 ज़ख्मी हो गए। बंदर अब्बास, रोदान शाहरा पर 2 अहम पुलों को अमरीकी हमले से शदीद नुकसान पहुंचा। जासिक शहर में बिजली तनसीबात और पानी साफ करने वाले प्लांट्स को निशाना बनाया गया। शहर खुरमाबाद में भी मुतादिद धमाके सुने गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरान के खिलाफ हमले मुकम्मल करने का ऐलान। निगरानी के मराकज़, ज़ेर ज़मीन असलहा गोदामों, बहरी सलाहियतों को निशाना बनाया। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी जारी है। अमरीकी फ़ौज हर सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। अमरीकी हमलों में तबाह ईरान के 6 पुलों की वीडियो जारी। ईरान ने खित्ते में अमरीकी अहदाफ को टारगेट कर लिया। कुवैत, बहरीन और उर्दन में अमरीकी अड्डों पर जवाबी हमले। तर्जुमान पासदारान इनकलाब के मुताबिक ऑपरेशन थंडर बोल्ट के 14वें मरहले में अमरीकी एयरबेसेस जद में आईं। ड्रोन्स ने कुवैत में अमरीकी फ़ौज के असलहा डिपो को निशाना बनाया। अली अल सालम एयरबेस पर अमरीकी फ़ौज के हेडक्वार्टर्स पर भी हमले। उर्दन की अल अज़रक एयरबेस पर अमरीकी फ़ौज के ईंधन ज़खायर को निशाना बनाया गया। ईरान के बहरीन में शेख ईसा एयरबेस पर भी हमले। शुमाली बहरे हिंद में अमरीकी बहरी जहाज़ पर क्रूज़ मिसाइल से हमला। मिसाइल फायर किए जाने पर अमरीकी जहाज़ पीछे हटने पर मजबूर हो गया। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों पर अमरीकी कंपनियों को निशाना बनाएंगे। ट्रंप का ईरान के खिलाफ वसी फौजी ऑपरेशन पर गौर। दर्जनों तैयारे इसराइल रवाना। एक्सियोस की रिपोर्ट के मुताबिक दर्जनों फ़ज़ाई ईंधन बरदार तैयारे इसराइल भेजे जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप के ज़ेर गौर मंसूबों में ईरान के बिजली घरों, अहम इंफ्रास्ट्रक्चर और जौहरी तनसीबात को निशाना बनाना शामिल है। एक्सियोस ने खदशा जाहिर किया कि आइंदा चंद रोज़ में मज़ीद अमरीकी रिफ्यूलिंग तैयारे इसराइल पहुँच सकते हैं। सदर ट्रंप ने अभी हतमी फैसला नहीं किया, लेकिन आइंदा दिनों में जंग शिद्दत इख्तियार कर सकती है। ईरान ने अमरीका को खबरदार कर दिया। मुशीर ईरानी सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई कहते हैं मुज़ाकरात और जंग साथ साथ चलने की पॉलिसी ख़त्म हो गई। अमरीका ने मज़ीद हमले किए तो तबले जंग बजा देंगे। ईरान दुश्मन की तबाही पर उतर आएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने मुआहदे की मुकम्मल खिलाफ वर्जी की। अमरीका ने जंग बंदी को फ़ौजी सलाहियतों में इजाफे के लिए इस्तेमाल किया। जंग बंदी में अमरीका को मौका मिला वो ईरान की बहरी नाकाबंदी मुकम्मल कर ले। अमरीका ने मज़ीद हमले किए तो जंग का रुख बदल सकता है। जंग में दिफाई नहीं, जारहाना हिकमत अमली इख्तियार कर सकते हैं। मज़ीद हमले हुए तो मुकम्मल जारहाना ऑपरेशन शुरू होगा।
بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی کا مارکہ حق اور پاک فوج کے خلاف متنازعہ بیان، اپنے ذاتی مفادات کے لیے سرخ لائن عبور کر لی۔ انٹرویو میں کہا مارکہ حق افواج پاکستان اور مودی کا گٹھ جوڑ تھا، بھارت نے اسرائیل کے کہنے پر پاکستان پر حملہ کرنے سے گریز کیا، پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا تھا۔ ماہرین کے مطابق نورین نیازی کے الفاظ بانی پی ٹی آئی کے بیانی کی عکاسی کرتے ہیں، اس کا محور صرف اور صرف ذاتی مفاد ہے۔ نورین نیازی کا یہ گمراہ کن بیان بھارتی بیانیوں کو تقویت دیتا ہے۔ این سی سی آئی اے کا نوٹس نورین نیازی کو 20 جولائی کو طلب کر لیا۔ دہشت گردی کے خلاف سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں، بلاول بھٹو کا عزم، کہا دہشت گردی پر پیپلز پارٹی کا موقف پہلے دن سے واضح ہے، بلوچستان کے سیاسی مسائل کا واحد حل مذاکرات ہیں، پیپلز پارٹی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈائیلاگ پر یقین رکھتی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے زیارت سانحہ پر مذاکرات کے لیے مثبت کردار ادا کیا، بلاول بھٹو سے وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ملاقات، صوبے دہشت گردی کی حالیہ صورتحال پر بریفنگ، سرفراز بگٹی نے کہا سانحہ زیارت کے متاثرین کے مطالبات کی تکمیل کے لیے بھرپور کردار ادا کیا، تحقیقات کے لیے لواحقین کے مطالبے پر جوڈیشل کمیشن قائم کر دیا، بلوچستان میں قیام امن کے حوالے سے عنقریب آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی۔ پاک فوج کے بہادر سپوتوں نے وانا کو بڑی تباہی سے بچا لیا، سیکیورٹی فورسز کا ایکشن، دہشت گردی کی بڑی کوشش ناکام، سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فورسز کے آپریشن میں خارجی ہلاک، 5 زخمی، انٹیلیجنس پر مبنی کارروائی سے شہری آبادی کو تباہی سے بچا لیا، بارودی مواد سے بھری گاڑی خودکش حملے سے پہلے ہی تباہ کر دی، 3 دن نگرانی کے بعد گاڑی کو آبادی سے دور جانے پر نشانہ بنایا، گاڑی میں موجود دھماکہ خیز مواد کسی ممکنہ بڑے دہشت گرد حملے میں استعمال کیا جانا تھا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا دہشت گردی کی بڑی کوشش ناکام بنانے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ حکمران جماعت کے بڑوں کی مری میں بیٹھک، مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس، مجموعی سیاسی و معاشی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال، آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال اور الیکشن حکمت عملی پر بھی مشاورت، وزیر اعظم شہباز شریف نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کی وجوہات سے آگاہ کیا، وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایران امریکہ بڑھتی کشیدگی اور ثالثی کوششوں پر بریفنگ، لیگی صدر نواز شریف کے میرپور جلسہ کے انتظامات کا بھی جائزہ، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی اجلاس میں شرکت۔ دہشت گردوں نے بلوچ عوام کو بے دردی سے شہید کیا، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا آئی ایس پی آر کے زیر اہتمام سمر کیمپ کے طلباء و طالبات سے خطاب، کہا پاکستان کے خلاف جاری منظم سازش کو پاک فوج اور بلوچ عوام ناکام بنائیں گے، پاکستان نے فیلڈ مارشل کی قیادت میں بھارت کو جارحیت کا بھرپور جواب دیا، مارکہ حق میں پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی تھی، دہشت گردوں نے مارکہ حق میں اپنے ماسٹر مائنڈ کا حشر دیکھ لیا، پاکستان قومی ریاست کے طور پر ہمیشہ قائم رکھنے کے لیے بنا ہے۔